अस्सलामुअलैकुम मुहिब वतन पाकिस्तानियों। पाकिस्तान में हालात रोज़ बरोज़ अबतरी की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं। हर नए दिन के साथ एक बुरी खबर सुनने को मिलती है। आज के दिन भी एक मल्टी नेशनल तवासास कंपनी ने पाकिस्तान को बाय बाय कहने का फ़ैसला कर लिया है। हर बंदा बुखलाहट का शिकार है, लेकिन अदलिया कोई भी फ़ैसला नहीं कर रही। ये वक्त ज़ाती मफादात से बढ़कर मुल्क का सोचने का है। तमाम स्टेक होल्डर्स को मिलकर पाकिस्तान के बारे में सोचना चाहिए और इस टाइम पर सही फ़ैसले करने चाहिए। काश अदलिया को कुछ तो होश आ जाए कि पाकिस्तानी अवाम किस दलदल की ज़िंदगी में दसते चले जा रहे हैं। दूसरी तरफ सरदारी माफिया जो किसी तरह भी इस ख़ानदान को पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने से बाज नहीं आ रहा। इनका टारगेट जो है वो पाकिस्तान और पाकिस्तान की अवाम है। कभी जजों के ज़रिए और कभी जर्नलों के ज़रिए इक़्तिदार में आकर पाकिस्तान को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान पहुंचा रहे हैं और वही काम बिलावल भुट्टो ज़रदारी बखूबी अंजाम दे रहे हैं। रुकावट जो है वो सिर्फ इमरान खान है, जो ये चाहता है कि कौम की किस्मत बदली जाए और ये कौम की किस्मत को ही डबोना चाहते हैं। जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने नवाज शरीफ ख़ानदान को सिसिलियन माफिया कहा था। मैंने हमेशा ही इस ख़ानदान को मुनज़्ज़म जराइम पेशा ख़ानदान समझा है। पहले ये कुछ लोगों को हायर करते हैं, कन्फ्यूजन पैदा करते हैं। आज आप देख लीजिए कि किस तरह काजी फायज़ ईसा जो हैं इस फैसले को ना मानते हुए, अपने आप को नंगा करते हुए खुद ही वहाँ से निकल गए। असल में ये डाका जो है अदलिया पर है और इनके तमाम राज जो हैं वो नवाज शरीफ के पास हैं। इसीलिए ये लोग कुछ करने से पहले डरते हैं। आज इमरान खान कानून की हुक्मरानी की बात करता है और कंपनी इसे कुचलना चाहती है। अगर हम बहसीते कौम इमरान खान के खंबे को भी वोट देंगे तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान तभी जीत सकता है। सारी इमरान खान की पार्टी तोड़ लें, लेकिन खंबा और लोटा तो पाकिस्तान से नहीं छीन सकते। इंशाअल्लाह पाकिस्तान की अवाम इमरान खान की क़यादत में एक दफ़ा फिर से इमरान खान को लाएंगे और पाकिस्तान के सरसब्ज़ व शादाब दिन फिर से वापस आएंगे। इस टाइम पर पाकिस्तान जो है वो डिफ़ॉल्ट हो, यहाँ मुल्क का हर गरीब डिफ़ॉल्ट हो। मेरे रब एक बार हमारी फरियाद सुन ले, इन गद्दारों, चोरों और डाकुओं को अपने अंजाम तक पहुंचा। और आज इसहाक डार जो हैं उन्होंने सहाफ़ी पर बदतरीन तशद्दुद किया। ज़रा सोचिए कि अगर इसके पास आज कैमरा ना होता और वो तमाम हक़ाइक़ अवाम ना देख पाती तो क्या आज तहरीक इंसाफ के वज़ीर जो हैं, जो कि इस टाइम पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और जो सहाफ़ी आज पर मीडिया पर बैठे हैं, और ये जो मोमबत्ती माफिया है, ये क्या इस्लामाबाद में इसहाक डार के खिलाफ़ जो है वो एहतजाज करेंगे? लेकिन कभी नहीं करेंगे, क्योंकि सारे बिके हुए हैं। जिनके ज़मीर जागते हों एहतजाज तो वो करते हैं। सुप्रीम कोर्ट जो है, मैं कहती हूँ उसको ना सिर्फ मिलिट्री कोर्ट्स जो हैं उनको ख़त्म करना चाहिए, बल्कि सिविलियंस के ट्रायल का आइन के तहत जितना भी एख्तियार उनको दिया गया है वो भी उनसे वापस लेना चाहिए। पाकिस्तान के ऐसे ट्रायल पर सख्त पाबंदी आयद करनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट को मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल्स का फ़ैसला करने वालों को बरतरफ करने और नाअहल करने के अहकामात भी सादर करने चाहिए। और जिस तरह आज़ादी राय पर इस टाइम पर कदम लगाया गया है, अदलिया को इस केस को भी इसमें सुनना चाहिए कि ये कौन से फ़ौजी हैं जो कि हर चैनल की, हर मीडिया की, हर बंदे की आवाज़ को बंद कर रहे हैं। कोई बंदा इस टाइम पर अपनी आवाज़ को हक सच के लिए बुलंद नहीं कर रहा। और दूसरी तरफ ये बड़ा माफिया पाकिस्तान को लूटने के लिए रजीम चेंज ऑपरेशन के तहत अब कार्रवाइयाँ डालना शुरू हो चुका है। शहबाज शरीफ ने अरबों डॉलर जीडीपी वाली कराची पोर्ट में सिर्फ $50 मिलियन में 50 सालों के लिए यूएई को बेचने का फ़ैसला कर लिया है और इसके लिए प्रोफेशनल्स हायर कर लिए गए हैं। आपको पता है कि मैं किन प्रोफेशनल्स की बात कर रही हूँ, जो कि कल टीवी पर आकर ये कह रहे थे कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट नहीं हो रहा, हम पाकिस्तान में सरमायाकारी लाएंगे। तो मुहिब वतन पाकिस्तानियों, जब पाकिस्तान के सासों को बेचेंगे पैसे तो आएंगे। तो पूरी कंपनी जो है वो इस टाइम पर
عمران خان کے خلاف ہے، اور پشاور میں اس وقت عمران خان کے خلاف ایک نئی کھچڑی پک رہی ہے، جس میں اسد عمر، شاہ محمود قریشی، اسد قیصر جو ہیں وہ صبح پشاور ہائی کورٹ میں نظر آئے، اور عارف علوی صاحب جو ہیں وہ بھی اس ٹائم پر پشاور میں موجود ہیں۔ یہ تمام لوگ عمران خان کے خلاف پرویز خٹک کے ساتھ مل کر ایک نئی پارٹی بنانے جا رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ عارف علوی بھی تحریک انصاف کو ٹاٹا بائے بائے کر کے چلے جائیں گے۔ عمران خان جو ہیں وہ اس ٹائم پر جارحانہ موڈ میں ہیں۔ پرویز خٹک نے تحریک انصاف کے لوگوں سے رابطہ کیا ہے اور انہیں کہا ہے کہ نئی جماعت میں آؤ، میں اس ٹائم پر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر تمام معاملات طے کروں گا۔ پاکستان تحریک انصاف نے پرویز خٹک کے خلاف جماعتی سطح پر کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ مرکزی سیکرٹری جنرل عمر ایوب کی جانب سے پرویز خٹک کو اظہار وجوہات کا نوٹس جو ہے وہ بھی جاری کر دیا ہے۔ پرویز خٹک 7 روز کے اندر اندر اس کا جواب دیں گے۔ اگر جواب تسلی بخش نہ دیا گیا تو ان کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا جائے گا۔ اور میں آج پوچھتی ہوں کہ آج ٹی ایل پی والے کہاں ہیں؟ آج کوئی کیوں احتجاج نہیں ہوا؟ کیا کوئی جلاؤ گراؤ نہیں ہوا؟ آج شہباز شریف جو ہیں وہ فرانس کے صدر سے ہنس کے ملاقاتیں کر رہے ہیں، جس نے اپنی نگرانی میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے حرمتی کروائی تھی۔ آج یہ لوگ کوئی احتجاج نہیں کر رہے کیونکہ محب وطن پاکستانیوں سب مل چکے ہیں۔ نیب میں ترامیم جو تھی وہ ہم نے نہیں کی تھی، نیب میں ترامیم فوج نے کروائی تھی۔ آخرکار مفتیٰ اسماعیل کھل کر باجوہ کے خلاف بول اٹھا۔ تو محب وطن پاکستانیوں، میں تو ہمیشہ سے آپ سے کہتی تھی کہ اصل میں باجوہ جو ہے وہ اپنی کرپشن چھپانا چاہتا تھا، اسی لیے اس نے اس کرپٹ ٹولے کو جو ہے وہ نیب میں چھوٹ دلوائی تاکہ اس کی کالی دولت جو ہے اس کو سفید کیا جا سکے۔ اس کو پتہ چل چکا تھا کہ عمران خان نہ تو خود کرپٹ ہے اور نہ کسی اور کو کچھ کھانے دے گا، اسی لیے اس نے عمران خان کو ہٹایا، اس کرپٹ ٹولے کو لے کر آئے۔ کیونکہ جب آپ ایماندار ہوتے ہیں تو دوسرا بندہ جو ہے وہ بھی آپ کو بے ایمانی نہیں کرنے دیتا، لیکن اگر چور ہوں تو ظاہر ہے چوروں کو تو سپورٹ کریں گے، اسی لیے باجوہ اس چور اور کرپٹ ٹولے کو لے کر آیا۔ اسی لیے آپ مان گئے ہو کہ عمران خان ایک سچا محب وطن پاکستانی ہے، اس نے ہمیشہ ہی پاکستان کے ساتھ حق اور سچ کی بات کی ہے۔ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ صدر عارف علوی کی طرف سے استعفیٰ بھی آ سکتا ہے، کیونکہ اس ٹائم پر عاصم منیر کا بہت زیادہ دباؤ ہے اور عمران خان جو ہے اس کا پوری طرح پلان بھی کامیاب ہو چکا ہے۔ جس طرح آج آپ نے دیکھا اعتزاز احسن اور لطیف کھوسہ جو ہے وہ ملٹری کورٹس کے خلاف گئے ہیں۔ عمران خان یہی چاہتے تھے کہ عدلیہ میں بھی جو کچھ کالے لوٹے ہیں وہ پوری طرح عوام کے سامنے بے نقاب ہوں، اور آج آپ نے دیکھا کہ کس طرح قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ پوری عوام کے سامنے اور ان کی نظروں میں آ گئے، اور آنے والے دنوں میں عارف علوی جو ہیں وہ بھی تحریک انصاف کو ٹاٹا بائے بائے کریں گے اور کپتان کے خلاف ایک لمبی پریس کانفرنس کریں گے، 9 مئی کسانے کی مذمت کریں گے۔